Marxist perspective on politics. Brief history. Developed in the 19th century during industrial capitalism. Karl Marx and Friedrich Engels critiqued the exploitation of the working class and envisioned politics as a means for revolutionary change. मार्क्सिज्म डेवलप हुआ है 19th सेंचुरी में ड्यूरिंग इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म। जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, कैपिटलिज्म का ग्रोथ हो गया, तो उसी टाइम पर डेवलप हुआ है मार्क्सिज्म। कार्ल मार्क्स एंड फ्रेडरिच एंगल्स क्रिटिक करते हैं जो एक्सप्लॉयटेशन होती थी वर्किंग क्लास के साथ अंडर कैपिटलिस्ट सिस्टम या कैपिटलिस्ट सोसाइटी में। ये दो कैपिटलिस्ट सोसाइटी दो क्लास में थी, तो उसमें जो एक्सप्लॉयटेशन होती थी वर्किंग क्लास के साथ, उसको ये क्रिटिक करते हैं। मार्क्सिस्ट पॉलिटिक्स को एक ज़रिया मानते हैं रेवोल्यूशनरी चेंज के लिए। डेफिनेशन पॉलिटिक्स डेफिनेशन इन मार्क्सिज्म। Politics is basically a struggle for power between classes, haves and have-nots, which arises from the economic structure of society. It is not an unbiased pastime but a reflection of the material conditions and class interest. मार्क्सिस्ट कहते हैं कि जो पॉलिटिक्स है बुनियादी तौर पर ये स्ट्रगल फॉर पावर है, यानी कि जद्दोजहद है पावर के लिए। जो पॉलिटिक्स है ये बुनियादी तौर पर जद्दोजहद है ताकत के लिए बिटवीन टू क्लासेस, यानी कि दो क्लास के दरमियान, जो हैव्स एंड हैव नॉट्स है, या हम कहते हैं इनको बुर्जुआज और प्रोलेटेरिएट्स। बुर्जुआज हम हैव्स को कहते हैं और प्रोलेटेरिएट्स हैव नॉट्स को कहते हैं, जो सोसाइटी के इकोनॉमिक स्ट्रक्चर से बने हैं। मार्क्सिस्ट क्लेम करते हैं कि जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है ये दो क्लास में है, बोर्जुआज एंड प्रोलेटेरिएट्स। जो बोर्जुआज है उनके पास रिसोर्सेज है, वो रिसोर्सेज को ओन करते हैं। तो जो सोसाइटी का स्ट्रक्चर है, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है सोसाइटी का, उसी से ये दो क्लास अराइज हुए हैं, उसी से ये दो क्लास बने हैं, बोर्जुआज एंड प्रोलेटेरिएट्स। It is not an unbiased pastime but a reflection of their material conditions and class interests. जो एक इंसान की, जो एक इंडिविजुअल की हॉबीज़ है, हॉबीज़ मीन्स पास टाइम है, इसको ये कैसे सिलेक्ट होती है, ये इसको कैसे ये एक इंसान अपनी हॉबीज़ को सिलेक्ट कैसे करता है, ये ऐसे करता है कि जैसे उसका मटेरियल कंडीशंस है, मीन्स कि जिसका जैसे उसका इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, इकोनॉमिक बेस जो उसकी एक इंडिविजुअल के पास जितना पैसा है या जितने रिसोर्सेज है, उसी के हिसाब से वो अपनी हॉबी चुनता है। सोसाइटी में वो रहता है या जिस तरीके के क्लास में वो रहता है, वो डिटरमाइन करते हैं कि एक इंसान की, एक इंडिविजुअल की हॉबीज़ कैसी होनी चाहिए, ना कि इंसान खुद से ही कोई हॉबी जो इसको पसंद है वो करे। तो मार्क्सिस्ट कहते हैं कि ये जो पॉलिटिक्स है ये अनबायस्ड पास टाइम नहीं है, मीन्स कि ये पास हॉबीज़ नहीं है। जो पास टाइम मीन्स हॉबीज़, ये अनबायस्ड हॉबीज़ नहीं है, ये एक न्यूट्रल नहीं है, ये रिफ्लेक्शन है मटेरियल कंडीशंस की एंड क्लास स्ट्रगल की। मीन्स कि जिसके पास स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक सिस्टम है या स्ट्रॉन्ग सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम है, या जो जिसके पास स्ट्रॉन्ग क्लास इंटरेस्ट्स है, जो एक स्ट्रॉन्ग क्लास से बिलोंग करता है, ये उन्हीं की हॉबीज़ है, यानी कि पॉलिटिक्स उन्हीं के हॉबीज़ है जिनके पास मटेरियल कंडीशंस है और सोशल स्ट्रक्चर है। की थॉट्स इन मार्क्सिज्म। फर्स्ट, क्लास स्ट्रगल इज द सेंटर पीस ऑफ पॉलिटिक्स। The space where class conflict is enacted is politics. It is also a tool by which the ruling class or the bourgeois can exercise its will, while for the proletariat it is a chance to fight back and strive for liberation. वो जगह जहाँ पर क्लास कन्फ्लिक्ट एक्टिव होते हैं, या वो हम ये कह सकते हैं वो कंडीशंस जहाँ पर क्लास कन्फ्लिक्ट एक्टिवेट होते या क्लास कन्फ्लिक्ट एक्शन में होते, इसी को मार्क्सिस्ट पॉलिटिक्स कहते हैं। इट इज़ ऑल्सो ए टूल, यानी कि पॉलिटिक्स इज़ ऑल्सो ए टूल बाय विच द रूलिंग क्लास, ये कहते हैं कि जो पॉलिटिक्स है ये एक टूल है, ये एक सामान है जिसके ज़रिए
رولنگ کلاس یعنی کہ بورجواز اور دا بورجواز، رولنگ کلاس اور بورجواز یہاں پر ایک ہی ہے، کین ایگزرسائز اٹس ول یعنی کہ یہ اپنا ول ایگزرسائز کرتا ہے، اپنی منمانی چلاتا ہے، وائل فار دا پرولیٹریٹس اٹ از اے چانس، پرولیٹریٹس کے لیے یہ ایک موقع ہے فائٹ بیک کرنے کا اینڈ آزادی حاصل کرنے کا۔ یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹکس ایک ٹول ہے، پولیٹکس ایک ذریعہ ہے جس سے رولنگ کلاس اپنا ول ایگزرٹ کرتا ہے پرولیٹریٹس پر، اور پرولیٹریٹس کے لیے چانس ہے وہ فائٹ بیک کرے فار دا لبریشن، یعنی کہ وہ آزادی کے لیے فائٹ بیک کرے۔ سپر اسٹرکچر اینڈ آئیڈیالوجی، politics is determined by the superstructure of society, which includes the laws, institutes, and ideologies that perpetuate the economic base, capitalism. Political activities frequently serves to conceal the underlying economic exploitation. مارکسسٹ یہ کہتے ہیں جو پولیٹکس ہے یہ ڈٹرمائن ہوتی ہے سوسائٹی کے سپر سٹرکچر سے، اور اس میں سپر سٹرکچر میں آتے ہیں لاز آتے ہیں یا انسٹیٹیوٹس آتے ہیں یا آئیڈیالوجیز آتی ہے جو اکنامک بیس یعنی کہ کیپٹلزم کنٹرول کرتے ہیں، مینس کہ جس کے پاس اکنامک بیس ہے، اکنامک بیس کیپٹلسٹس کے پاس ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ جن کے پاس اکنامی ہے مینس کیپٹلزم، کیپٹلسٹس ہی کنٹرول کرتے ہیں سپر سٹرکچر کو۔ مارکسسٹ جو ہے یہ سپر سٹرکچر میں رکھتے ہیں آئیڈیالوجیز کو، لاز کو، انسٹیٹیوٹس کو، اور بیس میں یہ رکھتے ہیں اکنامک کو۔ جو اکنامی ہے یہ ان کو بیس، یہ اکنامی کو بیس پر رکھتے ہیں، جس کے پاس بیس ہے وہی کنٹرول کرتے ہیں سپر سٹرکچر کو۔ ان شارٹ یہ کہتے ہیں کہ جن کے پاس اکنامی ہے، اکنامی کیپٹلسٹ کے پاس ہے تو کیپٹلسٹ ہی کنٹرول کرتے ہیں باقی سارے سپر سٹرکچرز کو، باقی سارے جو سپر سٹرکچرز آف سوسائٹی ہے۔ دیکھتے ہیں تھرڈ، ریولیوشنری پولیٹکس۔ پولیٹکس از اکارڈنگ ٹو مارکسسٹس fundamentally revolutionary, the overthrow of existing power structure to create a classless society. Politics is a transformative force, not merely a game of negotiation or compromises. اکارڈنگ ٹو مارکسسٹس یعنی کہ مارکسسٹس کہتے ہیں جو پولیٹکس ہے فنڈامنٹلی یا بنیادی طور پر یہ ایک ریولیوشنری ہے، دا اوور تھرون آف ایگزسٹنگ پاور، یہ کہتے ہیں کہ جو اوور تھرون کرنا ہے ایگزسٹنگ پاور کو، ایگزسٹنگ پاور سٹرکچر کون ہے؟ ایگزسٹنگ پاور سٹرکچر جو ہے وہ کیپٹلسٹز ہے یا بورجواز کلاس ہے، اس کو اوور تھرون کرنا ہے تھرو ریولیوشن، اور ایک کلاس لیس سوسائٹی بنانی ہے۔ کلاس لیس سوسائٹی میں یہ کہتے ہیں کہ جو پرولیٹریٹس ہے وہ ریولیوشن کرے، وہ اوور تھرون کرے بورجواز کو تھرو ریولیوشن، پھر یہ کلاس لیس سوسائٹی بنائے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ جو پولیٹکس ہے، پولیٹکس ایک ٹرانسفارمیٹیو فورس ہے، ناٹ اے گیم آف نیگوسیشن، یعنی کہ یہ جو لبرلسٹس کہتے ہیں کہ ہمیں نیگوسیشن کرنی چاہیے یا کمپرومائزز کرنے چاہیے، لیکن مارکسسٹس اس بات کو نہیں مانتے۔ یہ کہتے ہیں کہ جو پولیٹکس ہے یہ گیم نہیں ہے نیگوسیشن کی یا کمپرومائز کی۔ نیگوسیشن ہم کہتے ہیں کہ ڈائلاگس کہتے ہیں، یا جو بھی کنفلکٹڈ گروپس ہوتے ہیں یا کنفلکٹڈ انڈیویجولز ہوتے ہیں ان کے بیچ بات چیت ہوتی ہے اس کنفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے، یا کوئی بھی ڈس ایگریمنٹ ہوتا ہے پھر یہ ان چیزوں پر کمپرومائز کر لیتے ہیں بات چیت سے، لیکن یہ اس ویو کو نہیں مانتے۔ کی تھنکرز ان مارکسزم، یعنی کہ جو کی تھنکرز ہے کارل مارکس فرسٹ نمبر پر ہے، جو فادر آف مارکسزم بھی ہے کارل مارکس۔ پولیٹکس از دا کنسنٹریٹڈ ایکسپریشن آف اکنامی، مینز جس کے پاس اکنامی ہے، جس کے پاس پاور ہے، وہی پولیٹکس کو کنٹرول کرتا ہے یا وہ اسی کا دبدبہ چلتا ہے۔ Antonio Gramsci emphasized the need for cultural and ideological hegemony in maintaining power through politics. اینٹونیو گرامشی کہتے ہیں، اینٹونیو گرامشی زور دیتے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے کلچرل اینڈ آئیڈیالوجیکل ہیجمونی کی، یعنی کہ ہمیں اپنی کلچرل اینڈ آئیڈیالوجیکل ہیجمونی اسٹرانگ کرنی ہے تاکہ ہم مینٹین کریں پاور تھرو پولیٹکس، پولیٹکس کے ذریعے ہم پاور کو مینٹین کریں۔ تو یہ اینٹونیو گرامشی جو ہے یہ نیو لبرلزم میں آتا ہے، یہ نیو لبرلسٹ ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کرٹیسزم آف مارکسزم۔
has frequently been faulted for collapsing all political phenomena into class struggle and economic force, does less than justice to the role of identity, culture, and the individual in politics. जो क्रिटिसिज्म मार्क्सिज्म का करते हैं, जो क्रिटिक्स है वो क्लेम करते हैं कि मार्क्सिज्म में एक फॉल्ट है, यानी कि जो भी अलग अलग पॉलिटिकल फिनोमिनाज है ये इनको कोलैप्स करता है इनटू क्लास स्ट्रगल एंड इकोनॉमिक फोर्स में, यानी कि ये सिर्फ जोर देते हैं क्लास स्ट्रगल पर और बात करते हैं इकोनॉमिक फोर्स पर, जिससे ये बाकी सारे पॉलिटिकल फिनोमिना को ओवरलुक करते हैं, जैसे कि जस्टिस है या रोल